उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को विद नाज़नीन सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मिलता है। तो व्यूवर्स, चलते अपनी आज की रेसिपी की तरफ। आज की जो हमारी रेसिपी है वो है आलू की टिक्कियाँ। और आलू की टिक्कियाँ किस तरह बनेंगी ये चलते हैं मामा की तरफ और मामा से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या आप जाने मेरे बहन भाइयों, ये मैंने प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्चें बरी बरी काट ली है, ठीक है। मैंने प्याज कुछ ज़्यादा डाला, मुझे अच्छा लगता है क्योंकि वो अपनी मर्ज़ी से आप काम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने कर दिया, ठीक है। अब मैं ना इसमें मसाले डालूँगा। ज़्यादा डालूंगी, इससे ज़्यादा अच्छा बन जाता है। एक चम्मच में डालना, थोड़ा सा और डालूंगी। चलो ठीक है। अब मैं नमक बस सहका, अपनी मर्जी से आप डाल सकते हैं। मेरे बहन भाइयों को पता है, समझ जाते हैं मेरे बहन भाई, इतने अच्छे से मैं काम कर रही हूँ। ये सूखी मेथी भी अच्छा। अब मैं इसमें थोड़ी सी ना काली मिर्ची भी डालूँगी। चलिए ये हो गया काम, अब मैंने इसे मिक्स कर दिया। इतना सब कुछ डाल लिया अब तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बनेगी टिक्की आलू की। माशाल्लाह, इसके ऊपर मैंने बेसन भी लगाना अभी, ठीक है। सब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम लोग और फिर इसमें बेसन की कोटिंग करके जो आलू की टिक्कियाँ हैं वो हम फ्राई करेंगे। तो आप लोगों को उम्मीद है कि आज की रेसिपी जोर से पसंद आए। कि पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को और हम इसी तरह सपोर्ट करते रहें। तो इसको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। अगर आप चाहें तो अंडा भी लगा, हाँ वो कोटिंग मतलब आप लोग जो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या। इसके अलावा कोई और हमने चीज़ तो नहीं इसके अंदर डालनी? नहीं बस, ठीक है। हमने यही स्पाइसेस डाल रहे हैं, मिकदार आप लोग कम या ज़्यादा कर सकते हैं इसकी जो मसाला तो ज़्यादा। बेसन में आपको बता दूँ कि बेसन में क्या क्या डाल, बेसन में भी डाला वो भी आपको बता देंगे। तो चलते हैं अपनी टिक्कियों को बनाते हैं। फिर आपको पता ही आलू कैसे उबालने, आलू उबालने का तो आपको पता ही है। ये तो बेटा अब आप दे सकते हैं, अच्छे से मम्मा ने मिक्स कर लिया है आलू को और अपनी जो से टिक्कियाँ तैयार की जा रही हैं। अपने सैर से बना लें, ज़रा बड़ी छोटी मेहनत बस ऐसी बना लें, इतनी छोटी छोटी बना के इतनी मेहनत भी करनी। कई लोग तो बहुत छोटी छोटी से बना लेते पिद्दी पिद्दी का शोरबा, वो वाला काम नहीं करना चाहिए। पिद्दी पिद्दी का शोरबा, इसके ऊपर बेसन लगेगा ना फिर ये बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। ये बहुत ज़्यादा टेस्ट बहुत अच्छा है, शामत आ जानी थी इन बच्चों से और इनके पापा से। ये क्या बना लिया, टीका हमने निकाला, हाँ फिर उन्होंने मेरे साथ लड़ना था सर। ये क्या खाना बना, इस डर से ना मैंने मिर्चे थोड़ी देर कई डर लगता है इससे। अच्छा जी, हाँ जी, डर की तो बात है सारी। देखो कितना अच्छा भी तो बना है ना, हाँ जरा सा खाना फीका हो जाए तो मेरी शामत आ जाती है। ये उबाल के रख दिया हमारे आगे खाना, ये नहीं देखते कि बीमार आदमी ने पकाया खाना, उसकी तबीयत नहीं थी ठीक है। वो साथ में अपने बहन भाइयों का भी शुक्रिया अदा करती हूँ, उन्होंने मेरा इतना दुआ की मेरे लिए, सेहत के लिए हमारे जिन्होंने मतलब मुसलसल आपकी सेहत की इच्छा महसूस की है और दुआएं की। हाँ जी, एक मेरी माँ बनी हुई है बाहर है, वो उन्होंने मेरा फोन करके मेरी
آپ کو پیار کرتی ہیں، فون کرتی رہتی ہیں ایک دوسرے دن، وہ میری ویڈیو کا اتنا انتظار کرتی ہیں، جس دن میری ویڈیو لیٹ ہو جائے وہ پریشان ہو جاتی ہیں۔ ہاں جی، بس یہی ہے پیار، یہ دنیا میں اور کیا ہے، چار دن کی زندگی ہے، اللہ تعالیٰ سب کو صحیح زندگی دے۔ ہاں جی، ان آنٹی کا بھی اللہ تعالیٰ زندگی دے جو میری اتنا خیال کرتی ہیں، مجھے اپنی بیٹی کو ملتی ہیں۔ ہاں جی بالکل جی، ہمیں آپ لوگ کے پیار اور سپورٹ کی ضرورت ہے، اور ہمیں کیا چاہیے، بس آپ لوگ اسی طرح ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں، ہمیں سپورٹ کریں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ ایسے میں بنا لوں گی نا کہ جلدی سے نا تل لیں گے ہم لوگ۔ ٹھیک ہے، تو چلیں مکی جو اسے دیکھ کے ہم تیار کر لیتے ہیں، اور پھر بیسن کے اندر جو چیزیں ہم نے ڈالی ہوں آپ کو دکھا دیں۔ کسی بھی بہن بھائی نے کھانا ہے تو جلدی سے آ جائیں۔ ہاں جلدی سے آ جائیں، ختم ہو جائے۔ سوکھی میتھی آدھا چمچ، آدھا چمچ سرخ مرچ، آدھا چمچ نمک، تھوڑا سا زیرہ، اب میں نے ایسے مکس کر کے نا آپ کو دکھاتی ہوں۔ زیادہ پتلا بھی نہیں کرنا اور زیادہ مطلب گاڑھا بھی نہیں کرنا، مناسب سا۔ ہاں جی یہ دیکھیں میں نے مکس کر لیا، اب میں نے زیادہ نہیں لگانا، بس تھوڑی سی نا اور ڈال کریں گے ویسے تو میں انڈا بھی لگا لیتی ہوں، جو میری بیٹی ہے نا وہ زیادہ بیسن پسند کرتی ہے، وہ کہتی بیسن لگا کے دو، اس لیے میں نے بیسن لگایا۔ اس کے بعد سے ڈش اور کرتی پائی، ہاں جی پھر آپ گرم گرم کھانا موسم بدل رہا ہے نا، تو اب ایسی چیزوں کھانے کے لیے دل کرتا ہے، ایسی کراری کراری کھانا آپ کیا کہ ساتھ کھانا، ساتھ لو کیچپ لے لو، زبردست بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، اور ماشاء اللہ کلر بھی بہت پیارا آیا ہے، ٹیسٹ بھی بہت اچھا بنا ہے ان کا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو جو سے ہماری آج کی ریسیپی بالکل بازار میں تھا، ہم جو اسکول میں نان ٹکی کھاتے ہوتے تھے نا وہ والی آج ٹکیوں سے مجھے ٹکی اسکول والی یاد آتی ہے۔
کہاں سے ہے, تو وہ والی خوشبو سے مجھے جو اسکول والی نانٹی کی یاد آ گئی ہے. تو آپ لوگ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریں, اور اگر آپ لوگ کو بھی اپنے وقت میں اسکول کی نانٹی کی پسند ہوگی تو آپ لوگ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریں گے, اور جب آپ بنا رہے ہوں گے تو ایسی خوشبو آئے گی اور آپ وہ بچپن کی فیلنگ کو دوبارہ فیل کر سکتے ہیں. تو بھی بس دیتے ہیں آپ لوگوں سے اجازت, اور آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر اب تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں, جلدی سے ہمارے چینل کے ساتھ جڑ جائیں, اور ہماری ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. تو بھی بس لیتے ہیں آپ لوگوں سے اجازت, ان شاء اللہ ایک نئی ریسیپی لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں, ہم آپ کے لیے دعا کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.